आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। और व्यूअर्स आज मैं आप लोगों की खिदमत में जो वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ वह सूरह अल कौसर का एक बहुत ही नायाब और कीमती अमल है, और ये हर मकसद के पूरा होने के लिए और दुआओं की कबूलियत के लिए या किसी भी मुश्किल से निजात के लिए आप कर सकते हैं। और मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। और वीडियो वजीफ़ा बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी मेरे चैनल के लिए कि पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और मेरी वीडियोस अच्छी लगें तो मेरी हौसला अफजाई करने के लिए लाइक कर दीजिए और कमेंट करके मुझे बताएं, दूसरों के साथ शेयर करें और नेकी के इस अमल में मेरे साथ शामिल हो जाएं। और व्यूअर्स पहले मैं आप लोगों के लिए दुआएं करूंगी, क्योंकि आप लोग मुझे खसूसी दुआओं के लिए कहते हैं। नाम तो मैं नहीं लूँगी किसी का भी, लेकिन दुआ जो है वो मैं हर वीडियो में करती हूँ, आप सबके लिए करती हूँ, तमाम मुसलमानों के लिए करती हूँ, तो वो एक ज़रूरी अमल है। ठीक है, तो पहले दुआ कर लेते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगी। बहुत सारे व्यूअर्स मुझे दुआओं के लिए कहते हैं, हम बे औलाद हैं, हमारे औलाद के लिए दुआ करें। किसी के पास औलाद है तो बेटा नहीं है तो बेटे के लिए दुआ करने के लिए कहती हैं। तो मेरी दुआ है कि जो बे औलाद है अल्लाह ताला उन्हें औलाद नसीब फरमाए और नेक और सालिया औलाद से नवाजे, ज़िंदगी वाली औलाद से नवाजे। और जिनका बेटे का मसला है कि उनको बेटे की ज़रूरत है तो अल्लाह ताला उनको नेक और सालिया बेटा अता फरमाए, आमीन। और शादी के लिए बहुत सारे लोग दुआ करने के लिए कहते हैं, तो अल्लाह ताला सबके नसीब खोल दे जिनकी शादियां नहीं हो पा रही हैं, जो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, वालिदैन परेशान हैं औलाद के रिश्तों के हवाले से, तो अल्लाह ताला उनकी परेशानियों को दूर फरमाए और उनकी औलाद के नसीब खोल दे, अच्छी जगहों पर वसीले बना दे, रिश्ते करवा दे और अच्छी और बहुत ही आसानियों वाली ज़िंदगियां जो है उनको अता फरमाए, आमीन। जो लोग स्टूडेंट्स हैं दुआओं के लिए कहते हैं, रिज़ल्ट आने वाला है या पेपर होने वाले हैं, तो अल्लाह ताला उन सबको कामयाबियां और कामरानियां अता फरमाए और आला नंबरों से पास करे, आमीन। और जो लोग कर्ज की वजह से परेशान हैं, कर्ज बहुत ज़्यादा चढ़ चुका है, वसीला नहीं बन रहा है उतारने का, तो अल्लाह ताला गैब से उनकी मदद फरमाए और इंतज़ाम फरमा दे कर्ज उतारने का, आमीन। और रिज़्क की तंगी से जो लोग परेशान हैं तो अल्लाह ताला खुला रिज़्क अता फरमाए। और इसके अलावा मैं तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करती हूँ, दुनिया में जिस जिस कोने में भी मुसलमान हैं, तो अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों की मग़फ़िरत फरमाए और हमारे साथ अल्लाह ताला इस दुनिया में भी भलाई करे और आखिरत में भी अल्लाह ताला हमारे साथ भलाई करे और हमारे ऊपर अल्लाह ताला अपनी ख़ास रहमतें जो हैं वो नाजिल फरमाए, आमीन। व्यूअर्स आप लोग भी मुझे अपनी दुआ में याद रखा करें, शुक्रिया। तो चले आज के वजीफ़े की तरफ चलते हैं कि आज मैं जो आप लोगों के लिए सूरह अल कौसर का वजीफ़ा लेकर आई हूँ वो मैं आपको बता देती हूँ। आपने मेरी वीडियो शुरू से एंड तक देखनी है ताकि आपको वजीफ़े की अच्छी तरह से समझ आ जाए। सबसे पहले मैं आपसे ये कहूँगी कि इस वजीफ़े की इजाज़त आम है, इसके लिए आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। कुरानी अमल है, कुरान कोई भी पढ़ सकता है और कुरान सबके लिए हदायत का ज़रिया है, तो इसके लिए इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अब आपको अमल का मैं बता देती हूँ कि अमल आपने किस टाइम करना है। तो ये नफल नमाज का अमल है, तो जिस टाइम पर भी नफल नमाज पढ़ी जाती है आप इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन मैं आपसे कहूँगी कि बेस्ट टाइम जो है वो इशा के बाद अगर आप करें तो बहुत बेस्ट रहेगा आपके लिए। ठीक है, तो इशा की नमाज जब अदा कर लें उसके बाद फिर आपने 4 रकात नफल नमाज जो है वो हाजत की नीयत से अदा करने हैं। ठीक है, 4 रकात नफल नमाज अपने हाजत की नीयत से किस तरह अदा करने हैं वो मैं अब आपको बता देती हूँ। आपने पहली रकात में सूरह अल फातिहा के बाद 50 मरतबा सूरह अल कौसर पढ़नी है। ठीक है, उसके बाद दूसरी रकात में भी इसी तरह से आपने सूरह अल फातिहा के बाद 50 मरतबा ही सूरह अल कौसर को पढ़ना है और फिर
جب آپ تیسری رکعت میں جائیں تو اسی طرح سے آپ نے اس عمل کو دہرانا ہے، یعنی سورہ الفاتحہ کے بعد 50 مرتبہ آپ نے سورہ الکوثر پڑھنی ہے، اور چوتھی رکعت میں بھی اسی طرح سے آپ پڑھیں گے، اور سورہ اخلاص آپ نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ سورہ اخلاص کی جگہ آپ نے سورہ الکوثر کو پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ آپ بعد میں یہ سوال بھی کریں گے کہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے یا نہیں، تو وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ لیکن نفل نماز پڑھنے سے پہلے آپ نے اپنے مقصد کے لیے دعا ضرور کرنی ہے، یعنی نیت کرنی ہے کہ کس مقصد کے لیے آپ یہ نماز پڑھنے چاہ رہے ہیں۔ یہ حاجت کی نماز کا عمل ہے اور بہت ہی گارنٹیڈ اور بہت ہی مجرب عمل ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور پہلے آپ اپنے مقصد کی نیت کر لیں کہ کس مقصد کے لیے آپ اس عمل کو کرنے لگے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد پھر آپ 4 رکعت جو میں نے جس طرح سے آپ کو بتائے ہیں اس طرح سے آپ ادا کیجئے، اور پھر جب آپ کی نفل نماز کمپلیٹ ہو جائے تو اس کے بعد پھر آپ نے 1000 مرتبہ استغفار کی تسبیح پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ 1000 بار آپ استغفار پڑھیں، اور استغفار کا کوئی بھی کلمہ آپ پڑھ سکتے ہیں، چھوٹا یا بڑا جو بھی آپ کو ایزی لگتا ہے آپ پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 1000 مرتبہ استغفار ہو گیا، یعنی 10 تسبیحاں، اور اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، یا 3 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود ابراہیمی آپ نے اب دعا مانگنی ہے، ٹھیک ہے؟ دعا مانگنے سے پہلے بھی آپ جتنا درود شریف پڑھ سکتے ہیں پڑھ لیں، ٹھیک ہے؟ پھر اس کے بعد اپنے مقصد کی اچھی طرح سے رو کے گڑ گڑا کے عاجزی سے اللہ کے حضور سجدے میں گر کے دعا کیجئے، اور پھر دعا مانگنے کے بعد آپ دوبارہ درود شریف پڑھیں جتنی بار آپ نے پہلے پڑھا تھا، ٹھیک ہے؟ اور پھر آپ کا یہ عمل جو ہے اس طرح سے پورا ہو جائے گا، اور یہ عمل کی مدت جو ہے وہ 3 دن کی ہے۔ 3 دن آپ نے یہ عمل لگاتار کرنا ہے بغیر ناغے کے، لیکن اگر آپ کا 3 دن میں مقصد پورا نہیں ہوتا تو آپ اس عمل کو جاری رکھ سکتے ہیں، 11 دن تک کریں، 11 دن میں پورا نہ ہو تو 21 دن تک آپ اس عمل کو جاری رکھ سکتے ہیں، لیکن عمل کی مدت 3 دن کی ہے۔ اگر 3 دن میں مقصد پورا نہ ہو تو مقصد کے پورا ہونے تک آپ اس عمل کو کرتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کا جو مقصد ہوگا کوئی بھی ہو سکتا ہے، دنیا کا کوئی بھی مقصد آپ کا ہو سکتا ہے، آپ اسے کسی بھی مقصد کے لیے پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ایک اور بات میں یہاں پہ آپ کو بتاتی چلوں کہ آپ نے عمل کا جو دن پہلے سلیکٹ کیا ہے، یعنی جس ٹائم پر آپ نفل نماز پڑھنے جا رہے ہیں، پہلے دن اگر آپ نے ظہر کے ساتھ پڑھی ہے نماز تو پھر آپ کو باقی دنوں میں بھی ظہر کے بعد ہی پڑھنی ہوگی، اس لیے ٹائم وہ سلیکٹ کریں جس ٹائم پر آپ کے لیے ایزی ہے، کہ آپ روز اس ٹائم پر یہ نماز جو ہے حاجت کی نیت والی یہ ادا کر سکتے ہیں۔ تو پھر آپ نے ٹائم نہیں چینج کرنا، ٹھیک ہے؟ پہلے دن جو ٹائم آپ نے سلیکٹ کیا ہے، باقی دنوں میں جو آپ نے عمل کرنا ہے انہی دنوں میں آپ اسی ٹائم پر یہ عمل کیا جائے گا، پھر آپ وقت نہیں چینج کر سکتے۔ تو اس لیے سوچ سمجھ کے اس ٹائم کو رکھیں جس ٹائم پر آپ اس عمل کو بآسانی اور ایزی ہو کر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اچھی لگی ہے تو میری حوصلہ افزائی کرنے کے لیے لائک ضرور کر دیجئے، اور کمنٹ کر کے بتا دیں، شیئر کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ میری ڈیلی اپلوڈ ہونے والی جو ویڈیوز ہیں آپ تک پہنچتی رہیں، اور بیل کا آئیکن جو ہے اسے بھی پریس کر لیں، ٹھیک ہے؟ شکریہ۔ مجھے لیلا کو اب اجازت دیجیے، انشاءاللہ میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔
ومولانا محمد اللهم